पाकिस्तान में अब सरकारी मुलाजमीन घर नहीं बना सकेंगे। वक्त ने आखिरकार ये पाबंदी आयद कर बड़ी तकलीफ दे बात करने जा रहा हूँ। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरा नाम कामरान खान है और आप देख रहे हैं एमजेडएस यूट्यूब व्लॉग। खुशामदीद कहता हूँ आप जानते हैं कि साल 2006 से लेके साल 2022 तक पाकिस्तान का एक तबका जो था यानी कि सरकारी मुलाजमीन, उन्हें एक आस जागी थी कि शायद हम इस लिमिटेड सी तनख्वाह में अपने गुजर बसर भी करेंगे और साथ साथ हम अपना घर भी बना लेंगे। इसी मकसद के लिए उन्होंने ब्लूवर्ड सिटी, किंगडम वैली जैसी मिडिल क्लास सोसाइटीज़ के अंदर इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दी। ये इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा तेज़ी से कामयाब हुई। 2016 में लॉन्च होने वाले प्रोजेक्ट और फिर 2022 तक अगर आप अंदाज़ा लगाएं कि उन प्रोजेक्ट्स ने रिंग किया जिनकी इंस्टॉलमेंट 8,000, 9,000, 12,000 और 15,000 रुपये थी। खरीदने वाले मैक्सिमम लोग जो थे वो सरकारी मुलाजम थे या फिर गल्फ में बैठे हुए लोग थे। ये गल्फ में बैठे हुए वो लोग थे जो 1500, 2000 और 3000 दरम कमाते हैं। अपने खर्चे अखराजात करने के बाद, फैमिली को रन करने के बाद, ये थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट जमा करके ये लोग शौक से आखिरकार घर बनाने के चक्कर में शुरू हो गए और इंस्टॉलमेंट देना स्टार्ट हो गए। लेकिन इतना बुरा वक्त आया मिडिल क्लास के तबके पर कि अब ये पाकिस्तान में घर नहीं बना सकेंगे। उनकी कुछ बुनियादी वजहें हैं, उनकी कुछ बुनियादी वजूहात हैं। ये बुनियादी वजूहात क्या है? सबसे पहली बात यह है कि आप पिछले 4 माह में जिन जिन सोसाइटीज़ ने डेवलपमेंट चार्जेस अनाउंस किए हैं ज़रा देखिए। ब्लूवर्ड सिटी के डेवलपमेंट चार्जेस देखिए, किंगडम वैली के जब आएंगे देख लेना। इसके अलावा कैपिटल स्मार्ट सिटी के डेवलपमेंट चार्जेस देखिए, हिडन चार्जेस देखिए, लाहौर स्मार्ट सिटी के देखिए, कबीर टाउन के देखिए, बैरियर टाउन के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के आप देखें तो आपको यूं लगता है कि ये जो लोग 15-20 हज़ार रुपये महीना बचा कर प्लॉट लेने के चक्कर में थे, अब उनके हाथ से ये मौका पाकिस्तान के डेवलपर और इन्वेस्टर ने छीन लिया। पहले भी जब ये लोग फाइल खरीदते थे तो ऐसा मुमकिन नहीं था कि ये किसी बड़े मगरमच्छ को पैसे दिए बगैर फाइल खरीदते थे। मिडिल क्लास की हर चीज हो, सब्जी हो, फ्रूट हो, फल हो या फिर स्कूल हो, किताब हो, हर एक आड़तबाजी से निकल के आती है। इसी तरह मिडिल क्लास की ये फाइल्स जिनके ऊपर ये धंधा किया गया, ये भी सबसे पहले डेवलपर लीक करता, आढ़ती को देता, यानी कि इन्वेस्टर के हाथ आती और इन्वेस्टर के हाथ जो फाइल 30,000, 50,000 रुपये में आती, वो 1,20,000, 1.5 लाख रुपए में फिर बेचारे मिडिल क्लास के इस सरकारी मुलाजम को या आम आदमी को फरोख्त करता। वो ये फाइल खरीदते, फाइल खरीदने के बाद फिर वो इंस्टॉलमेंट जमा करवाते करवाते किसी ने 5 साल इंस्टॉलमेंट जमा करवाई, किसी ने 6 साल इंस्टॉलमेंट जमा करवाई, किसी ने 8 साल इंस्टॉलमेंट जमा करवाई और फिर बेचारे जिस वक्त अपनी इंस्टॉलमेंट ख़त्म करके डेवलपमेंट चार्जेस पर पहुंचे तो डेवलपमेंट चार्जेस इतने ज़्यादा लग गए कि वो अब डेवलपमेंट चार्जेस किसी सूरत पे ही नहीं कर सकते, कमेटी डाल के भी वो पे नहीं कर सकते। कुछ अर्सा पहले तक पाकिस्तान का डेवलपर्स, यूट्यूबर्स, मेरे समेत हम सब लोग ये कह रहे थे कि मिडिल क्लास के लोग गरीब तब होते हैं कि ये कमेटी डालते हैं और इन्हें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और पाकिस्तान के अंदर इतनी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, ये कमेटी की लिमिट की हर शख्स कम अज कम इन्वेस्टर बन के अमीर आदमी बन सकता है। लेकिन अब मुझे बताइए कि हम कैसे ये दावा कर सकते हैं या हम अपने उस दावे का दिफा कैसे करेंगे कि जब पाकिस्तान रियल स्टेट मार्केट इस वक्त मिडिल क्लास और अपर क्लास का बस ही नहीं रहा। यानी कि पाकिस्तान में अब घर बनाना एलिट क्लास का काम रह गया।
اوپر کے ٹاپ کلاس کے لوگ گھر بنائیں گے، وہ رینٹ پہ دیں گے، اور مڈل کلاس کے لوگ رینٹ پہ رہیں گے۔ مجھے تو یوں لگتا ہے کہ کچھ عرصہ کے بعد یہاں قبریں بھی رینٹ پہ ہو جائیں گی، عام آدمی یہاں پہ قبر بھی نہیں خرید سکے گا۔ جتنا تیزی سے قبر کا ریٹ بڑھ رہا ہے، کچھ عرصہ کے بعد اناؤنس کیا جائے گا کہ مڈل کلاس کے بندوں کو شاید اب قبر نصیب ہی نہیں ہوگی۔ اگر آپ کو قبر کی جگہ چاہیے تو اس سے پہلے اتنے پیسے آپ اکٹھے کر۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ حکومت کہاں ہے؟ آج تک ہماری ہاؤسنگ کی جو اتھارٹیز ہیں، کیا ان کے پاس ڈیٹا ہے؟ پاکستان کی آبادی 24 کروڑ سے زائد تجاوز کر چکی ہے۔ پاکستان میں کتنے گھر موجود ہیں، کتنے گھروں کی کمی ہے، کون سی مٹیریلز کی کمپنیز کام کر رہی ہیں، ٹھیکیدار کی دیہاڑی کا کیا ہے، مزدور کی دیہاڑی کا کیا ہے، اور مٹیریل کے ریٹس کیا ہے، اس سب کو نہ تو کوئی محکمہ کنٹرول کر رہا ہے، نہ ہی کوئی منسٹری کنٹرول کر رہی ہے۔ اس سب کے سب کو، یعنی کہ اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان ریئل اسٹیٹ کو اور کنسٹرکشن سیکٹر کو کمپلیٹلی ایک مافیا کنٹرول کر رہا ہے، تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہو۔ آپ کسی ایک سنگل چیز کو جو گھر بننے میں استعمال ہوتی ہے، اس کا ریٹ جا کے پوچھ لیں، ہر دکان کا، ہر تھڑے کا، ہر فیکٹری کا، ہر مل کا الگ تھلگ ہے۔ سیمنٹ کا اگر دیکھیں، آج سے ایک ہفتہ پہلے ہم نے عجیب سٹوری دیکھی، 1700 روپے کا سیمنٹ کا بیگ یک مشت ایک رات کے اندر 1300 روپے پہ آ گیا، اگلے دن 1800 پہ چلا گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے پاکستان میں؟ اور اسپیشلی چھت جیسی نعمت کے ساتھ، یعنی کہ ڈیفرنٹ گورنمنٹس آتی ہیں۔ ہم نے دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ آئی، اس نے باقاعدہ سے فلیٹس بنائے، بڑے پیمانے پر گھر بنائے، اور لوگوں کو سستے گھر دینے کی مد میں ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو باقاعدہ این او سی دیا۔ لیکن انجام کیا ہوا؟ 3.5 سال بعد ان کی حکومت ختم ہوئی تو نئی حکومت آ گئی، اور نئی حکومت نے اس پالیسی کو انڈورس ہی نہیں کیا۔ وہ لاس ہو گیا حکومت کا۔ وہ جگہ جگہ پہ عمارتیں بنی ہوئی پڑی ہوئی ہیں، فنش نہیں ہو رہی، لوگوں کو مل نہیں رہی۔ اب نئی حکومت آ گئی، اب پنجاب حکومت پنجاب میں اپنے گھر دے رہی ہے۔ واللہ عالم یہ حکومت کب تک ہے؟ 2 سال ہے، 1.5 سال ہے، 2.5 سال ہے، کب تک ہے؟ اب جب یہ حکومت 1.5 2 سال 2.5 سال 3 سال 3.5 سال چلے گی، نئی حکومت آئے گی، وہ ان کی پالیسی انڈورس نہیں کرے گی۔ خزانے سے لگے ہوئے پیسے کا الگ سے نقصان، لوگوں کی جیب سے لیے ہوئے پیسے کا الگ سے نقصان، وقت کا الگ سے نقصان، لیکن حکومت کوئی ہدف جو ہے نا اچیو ہی نہیں کر رہی۔ پاکستانیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ جس پابندی کی میں بات کرتا ہوں کہ اب ان لوگوں پہ پابندی لگ گئی ہے، یہ پابندی کہیں اسٹیٹ نے نہیں لگائی، کسی ادارے نے نہیں لگائی، کیونکہ انہوں نے تو کبھی آزادی نہیں دی تھی گھر بنانے والوں کو، کبھی اون ہی نہیں کیا تھا ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو۔ وہ پابندی کیسے لگائیں گے؟ یہ پابندی وقت نے لگائی ہے۔ اب وقت ایسا آ گیا ہے کہ سرکاری ملازمت کرنے والے اب گھر نہیں بنا سکیں گے، اور یہ ایک المیہ ہے۔ آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں اگر آپ سرکاری ملازم ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک خدا حافظ۔